नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक है जिसमें आप फरमाते हैं कि सफाई निस्फ ईमान है, और एक हदीस में फरमाते हैं कि पाकी निस्फ ईमान है। सफाई निस्फ ईमान है और पाकी निस्फ ईमान है। अत्तहारतो शत्रुल ईमान, अत्तहूरो शत्रुल ईमान, अन्नज़ाफ़तो शत्रुल ईमान, अन्नज़ाफ़तो निस्फुल ईमान। सफाई पाकी ये क्या है? आधा ईमान है। यानी एक बंदा अगर बाकी सारे काम करता है दीन के, लेकिन सफाई की तरफ से, पाकी की तरफ से कोताही करता है तो अपना आधा ईमान ज़ाय कर देता है। पाकी सफाई अपने जिस्म की भी ज़रूरी है, अपने कपड़ों की भी ज़रूरी है, और जहाँ उठता बैठता है उस जगह की भी ज़रूरी है, उस कमरे की, उस सहन की, हत्ता कि जिस वाशरूम को इस्तेमाल करता है, बैतुल खला लैट्रीन को इस्तेमाल करता है, उसकी सफाई पाकी भी ज़रूरी है। जिस बिस्तर को इस्तेमाल करता है उसकी सफाई पाकी भी ज़रूरी है। आगे बात समझ। आप देखें नमाज के अंदर सबसे ज़्यादा फ़र्ज़ जो हैं वो पाकी के मुताल्लिक़ हैं। कपड़े का पाक होना फ़र्ज़ है, जगह का पाक होना फ़र्ज़ है, जिस्म का पाक होना फ़र्ज़ है। ये तीन चीज़ें पाकी के मुताल्लिक़ फ़र्ज़ हैं। बाकी कोई एक चीज़ ऐसी नहीं जिसकी इतने ज़्यादा फ़र्ज़ हैं। तो पाकी, तहारत, सफाई इतना ज़्यादा ज़रूरी है इस्लाम के अंदर। इसलिए इस्लाम सफाई पसंद मज़हब है, पाकी पसंद मज़हब है। मैला कुचैला रहना, गंदा बन के रहना, ये इस्लाम के अंदर कोई खूबी नहीं है, ये कोई सादगी नहीं है, ये कोई अच्छी बात। कोई बंदा कहे जी हमने फूट फात छोड़ दी इसलिए हम मैले कुचैले रहते हैं, इसलिए हम सफाई नहीं करते, इसलिए हम पाकी का एहतमाम नहीं करते। अब देखिए इस्लाम कितना सफाई सिखाता है। खाना खाने लगे हो तो पहले क्या करो? हाथ धोवो। खाना खा चुको तो फिर फ़ौरन क्या करो? हाथ धोवो। ऐसे है कि नहीं है? सोने लगो तो मिसवाक करके सोवो। उठो तो सबसे पहले मिसवाक करो, समझे? और मिसवाक के बारे में क्या बताया गया कि अस्सिवाको मितहरतुन लिलफम व मिर्ज़ातुन लिर्रब, औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि ये मुँह की पाकी है और अल्लाह की खुशनुदी और रज़ामंदी है। तो मुँह की पाकी ये मुस्तकिल एक मकसूद है, मुस्तकिल एक मकसद है। तो इसलिए हम में से जितने बच्चे हैं, जितने लड़के हैं, जितने बंदे हैं, हर बंदा इन दोनों चीज़ों का अपनी तमाम तर इस्तेमाल की चीज़ों में सफाई का और पाकी का एहतमाम करे। अपने कपड़ों के लिहाज से, अपने जिस्म के लिहाज से, अपने बिस्तर के लिहाज से, अपनी जगह के लिहाज से, कमरे के लिहाज से, अपने वाशरूम गुस्ल खाने के लिहाज से। अब ये मस्जिद हमने इस्तेमाल करनी, कोई इस्तेमाल तो नहीं करता, तो हमने इसकी भी सफाई का ख्याल रखना है। कोई तिनका किसी को नजर है तो फ़ौरन उठा ले, ये ना कहे पड़ा तो है चलो कोई और उठाएगा। आगे बात समझ। खुद ब खुद उसका एहतमाम करे। जब हर बच्चा इसका एहतमाम करेगा तो फिर कोई कमरा आपका गंदा नज़र नहीं आएगा, कोई आपका वाशरूम गंदा नज़र नहीं आएगा, आपका वज़ू खाना गंदा नज़र नहीं आएगा। जब हर बंदे को गंदगी से नफ़रत होगी, मैल कुचैल से नफ़रत होगी, तो जिसको भी जो देखेगा उसको घिन आएगी, नफ़रत आएगी, तकलीफ़ होगी। तो अपनी तकलीफ़ को दूर करने के लिए वो उस गंदगी को क्या कर देगा? दूर कर देगा, उसकी सफाई कर देगा। तो फिर तबीयत में नफ़रत और तकलीफ़ नहीं रहेगी। ऐसा मिजाज बन जाए बंदे का कि गंदगी से, मैल कुचैल से, नापाकी से क्या हो? तकलीफ़ होने लग जाए। उस तकलीफ़ जब तक वो गंदगी दूर न हो, वो नापाकी दूर न हो, उस वक्त तक बंदे को बेचैनी रहे, उस वक्त तक बंदे को आवाज़ारी रहे। यार मेरे कपड़े गंदे हैं, देखो सी
اب جب تک میں صاف نہ کروں، کپڑے بدلوں نہیں، آرام ہی نہ آئے، یار میرا بستر گندا ہے، میری چادر گندی ہے، میری ٹوپی گندی ہے، میرا رومال گندا ہے، کوئی چیز بھی ہو، جب تک اس کی صفائی نہ کرے، اس کو تبدیل نہ کرے، اس وقت تک سکون محسوس نہ کرے، ایسا مزاج بن جانا چاہیے۔ کفر ایک پلیدی ہے، اسلام اسے برداشت کرتا ہے نہیں، کیوں؟ کفر پلیدی ہے اور شرک پلیدی ہے، ہر گناہ پلیدی ہے۔ ہر گناہ کے بارے میں حدیث پاک میں آتا ہے کہ ہر گناہ کیا ہے؟ نجاست ہے، پلیدی ہے، اسلام اس کو برداشت، اگر کسی کو لگ بھی جائے تو فوراً دھوے، توبہ کرے، توبہ کے پانی سے گناہ کی پلیدی دھل جاتی ہے۔ کفر سے توبہ کرے تو کفر کی پلیدی دھل جائے گی، شرک سے توبہ کرے شرک کی پلیدی دھل جائے گی، بدعات سے توبہ کرے، خرافات سے توبہ کرے، رواجات سے توبہ کرے، رسومات سے توبہ کرے، گندی حرکتوں سے توبہ کرے، جب توبہ کرے گا تو وہ ساری ان کی نحوست، ان کی پلیدی دھل جائے گی۔ تو اس لیے اپنے آپ کو صاف رکھیں، اپنے آپ کو پاک رکھیں، صفائی اور پاکی۔ جھوٹ بولتا ہے بندہ، اسی سے حدیث میں آتا ہے یہ پلیدی ہے، اس سے بدبو آتی ہے، اتنی بدبو آتی ہے کہ جھوٹا آدمی جب منہ سے جھوٹ بولتا ہے تو فرشتے اس کے جھوٹ کی وجہ سے کئی میل اس سے دور چلے جاتے ہیں، ان کو اتنی گندی بدبو آتی ہے اس کے جھوٹ سے۔ اب ہمیں نہیں آتی، جیسے ہم عادی بن جاتے ہیں نا پلیدی کے، گندی بدبو کے۔ جو لوگ لیٹرینوں کے قریب رہتے ہیں کہتے ہیں کوئی ایک بھنگی تھا، لیٹرینیں صاف کرنے، نالیاں صاف کرنے والا، بدبو میں ہر وقت رہنے والا، تو عطر کی دکان پہ آ گیا تو وہ ایک دم گر پڑا، بے ہوش ہو گیا۔ اب لوگ اس کو یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، اٹھا رہے ہیں، ادھر سنبھال رہے ہیں، سب کو ہوش نہیں آ رہا۔ اتنے میں اس کا ایک اپنا بھنگی آ گیا، اس نے دیکھا، اس نے کہا اچھا یہ مسئلہ ہو گیا، نالی سے ایسے ہاتھ مار کے اتنی گند اٹھایا، اس کے ناک کے قریب کیا، وہ بے ہوش میں آ گیا۔ اس نے کہا اس کو خوشبو سے بے ہوشی ہوئی تھی، کیونکہ اس نے کبھی خوشبو سونگھی نہیں، ہمیشہ گندگی میں رہتے رہتے گند کا عادی بن گیا۔ اب اس کو خوشبو آئی یکدم تو بے ہوش ہو گیا۔ اب میں اس کو اپنی اصل غذا لایا ہوں اس کے پاس تو وہ ہوش میں آ گیا۔ آج ہماری طبیعتیں ایسے بن چکی ہیں، غلطی سے جتنا روکو ہمیں بری لگتی ہے، اور اچھائی قریب نہیں جانا، اور شرارتیں وہ بس نہیں کرنی، بار بار روکتے رہو، بار بار سمجھاتے رہو، لیکن نہیں، حالانکہ پتہ ہے کہ یہ غلط ہے۔ اس خود سے پوچھو، وہ خود کہے گا کہ میں غلط کر رہا ہوں، لیکن غلط کرنے والا پھر بھی غلط کیے جا رہا ہے، جیسے گند والا گند کے اندر رہ کے اس کو لطف آ رہا ہے، ٹھیک ہے، سکون محسوس کر رہا ہے، تو ہم بھی اس طریقے سے سکون محسوس کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے اسلام چونکہ پاکی کا مذہب ہے، صفائی کا مذہب ہے، تو اپنی صفائی اپنے بستروں کی، کپڑوں کی، جسم کی۔ اب یہ سردیاں ہیں، پانی جسم کو لگانے کے لیے جی نہیں چاہتا، کپڑے دھونے بھی بڑے مشکل لگتے ہیں، بستر کی چادر دھونی بھی مشکل لگتی ہے۔ پھر طالب علم کہتے ہیں چلو یہ 6 مہینے تو نکال ہی جائے نا، 6 مہینے تو ان کے قریب پانی کو نہ آنے دیں، تکلیف ہوتی ہے، تو 6 مہینے کے بعد پھر دیکھیں گے، بے شک اس میں جوئیں پڑ جائیں، کھٹ مل پڑ جائیں، کوئی اور چیزیں کیڑے مکوڑے پڑ جائیں، پرواہ نہیں ہے، لیکن دھونا نہیں ہے۔ تو اس طرح کی کیفیت نہیں بنانی، بلکہ صفائی پسند بننا ہے، پاکی پسند بننا ہے، تاکہ اسلام کے مزاج کے مطابق ہمارا مزاج بن جائے۔ اللہ تبارک و تعالی عمل کی توفیق دے۔